माय क्यूटीज, क्या हाल है आप सबके। आज हम पढ़ेंगे दीवानगे दिल का एक नया एपिसोड। लेट्स सी आगे क्या होने वाला है। स्टार्ट करते हैं। घटिया नीच लोग। दो टके के सड़क छाप पाँव की ठोकर से बेडरूम का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल होते हुए अपने सामने एक के बाद देख रहे हुरिया और मुसजाब को बेशुमार गालियों से नवाजा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि दोनों का मुंह तोड़ डाले। शर्ट के ऊपरी बटन खोलता हुआ वो एक झटके से सोफे पे गिरा और पीछे सर गिराकर तेजी से घुटना हिलाता हुआ अपने अंदर उमड़ते इश्तियाल पे काबू पाने की कोशिश करने लगा। आज तक किसी ने इब्तिसाम आलम कर देते से ऐसे बात करने की जुर्रात नहीं की थी। उसका सूटकेस उठाए ड्राइवर अंदर दाखिल हुआ तो लहू रंग आंखों से उसको देखते हुए अपने सामने एक झटके से खड़े होकर उसका गिरबान जकड़ा। मैंने ये कहा था, ये अंदर लाओ। ये क्या बकवास की थी मैंने, कुत्ता समझ रखा है मुझे। उसको बुरी तरह झंझोड़ता हुआ वो तैश से चिल्लाया था। उधे उमर ड्राइवर का चेहरा अहानत के एहसास से सुर पड़ा। सूटकेस उसके हाथ से छूटकर नीचे जा गिरा था। उसको छोड़ता हुआ पानी का गिलास हाथ में थामे थर थर कांपती हुई सुंबुल की जानिब बढ़ा, जो कुछ फासले पर खड़ी ये सारा मंजर देख रही थी। उससे पहले कि वो वापस पलटती, एक झटके से उसको गर्दन से दबोचते हुए सामने पूरी कुवत से उसको कमरे से बाहर धक्का दिया। वो लड़खड़ाकर बाहर जा गिरी। गिलास उसके हाथ से छूटकर फर्श पे गिरता हुआ किरची किरची हो गया था। कंसोल का किनारा उसके पेट में खुभा तो तकलीफ की शिद्दत से उसने आंखें मींच ली। नूर अफजा, जो अभी उसके आने का मालूम होते ही अपने कमरे से बाहर निकली थी, उसको यूं मुलाजिमों को जदोकोब करता देखकर फटी फटी निगाहों से उसे देखती हुई दहलकर उसकी जानिब बढ़ी। इब्तिसाम, मेरा बच्चा क्या हुआ है? उसका चेहरा दोनों हाथों में थामते ही वो परेशानी से बोली थी, जो सुर चेहरे के साथ गहरे सांस ले रहा था। बाहर की जानिब बढ़ते हुए ड्राइवर ने गैर महसूस अंदाज पे साइड पे थूकते हुए तनफ्फुर भरी निगाह उस पे डाली। क्या बदशक्ल लोग रखे हुए हैं आपने घर पे। उसको 2 सेकंड के अंदर यहाँ से दफा करें, और आज के बाद अगर ये मुझे यहाँ दिखाई दी तो मैंने उसका मुंह तोड़ दूंगा। बाहर फर्श पे गिरी सुंबुल को देखता हुआ तैश के आलम में धारा था। बेबसी से सुंबुल की जानिब बढ़ती हुई नूर अफजा ने बाजू से दबोचते हुए उसको खींच कर खड़ा किया, जो पेट में उठती हुई शदीद तकलीफ से दोहरी हुई जा रही थी। जब देख रही हो तो दफा हो जाओ ना। उसको बाहर की जानिब धकेलती वो दबी दबी आवाज में बोल आई थी। क्या तमाशा लगा रखता है, वक्त आराम कर दे। शोर की आवाजें सुनकर अपने कमरे से बाहर आए थे। सुंबुल आंसू पोंछती हुई बाहर की जानिब बढ़ गई। उनको देखकर नूर अफजा के चेहरे का रंग एक पल के लिए मुतगय्यर हुआ। रंग कुछ नहीं भाई साहब, बस ऐसे ही ये हट हराम ठीक से काम नहीं करते। आप आराम करें, मैं देखती हूँ। उससे पहले कि वो इत्तेसाम को कुछ बोलते, सारा इल्जाम मुलाजिमों पे डालती हुई वो घबरा कर बोली थी। एक खून आशाम निगाह इत्तेसाम के कमरे की जानिब डालते हुए वो सर झटक कर वापस पलट गए। वो उसके बाप थे और अपने बेटे की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ थे। नूर अफजा घबरा कर अंदर आई तो उनको देखकर बामुश्किल खुद पे जब्त करता हुआ वो गिरने के से अंदाज में बेड पे ढह गया। उसके पास बैठती वो परेशानी से उसके बाल सहलाने लगी। अभी तो आया था, आते ही पता नहीं ऐसा क्या हो गया था जो वो इतना बिगड़ रहा था। उसने आंखें मूंदे मूंदे खिसक कर उनकी गोद में सर रख लिया। मेरा बच्चा, प्यार से उसको पुचकारती हुई वो उसी तरह उसके बाल सहलाती हुई बोली थी। कुछ देर वो उसके पास बैठी रही और फिर उसके बेडरूम का दरवाजा बंद करती हुई बाहर आ गई। चलो ना, लॉन में चलते हैं। असीर का बाजू खींचती हुई राबेल ने उसे बेड से उठाने की कोशिश की, जो कब से यूं ही मुंह सर लपेट कर पड़ी थी। मत करो, मेरा मूड नहीं, तुम चली जाओ। आंखें मूंदे मूंदे उससे अपना बाजू छुड़वाती हुई वो भारी आवाज में बोली और दूसरी जानी करवट लेकर कुशन चेहरे पे रख लिया। नाक और आंखें रोने के बायस बुरी तरह सुर्ख थी। कितनी बदतमीज हो, जब खुद दिल करता है तब आ जाती हो। अब आइंदा मेरे पास आओगी तो मैं भी बात नहीं करूंगी। बेड के पास खड़ी हुई राबेल खफगी से बोली और फिर चक्कर उसका चेहरा देखने की कोशिश की, जिसको उसकी धमकी से कोई खातिर ख्वाह फर्क नहीं पड़ा था। वो कुछ देर यूं ही खड़ी रही, फिर रूहानी शक्ल बनाती हुई वहीं उसके ऊपर गिर गई। और भला जाती भी कहाँ, असद की मौजूदगी की वजह से सबका तो मुसलसल उसके साथ थी, और जब से शहरयार से मिलकर आई थी तब से यूं ही चिड़चिड़ी सी थी। चलो ना प्लीज, राबेल दोनों बाजू उसके गिर्द बांधती हुई मजलूम सी आवाज में बोली तो चेहरा कुशन में घुसाती हुई असीर ने मजीद सख्ती से आंखें मीच ली। 2 रोज से कनूतियत का दौरा पड़ा हुआ था। उसे दिल उचाट हुआ था, तो जैसे एकदम से हर चीज में दिलचस्पी खत्म हो गई थी। असीर, ये तो तुम्हें पहले भी पता था ना, अब उसमें उनका क्या कसूर है? उसको झिंझोड़ती हुई राबिल बेबसी से बोली। असीर, जिसने इतनी मुश्किल से खुद पे जब्त किया था, राबिल के अल्फाज सुनकर उसको फिर से रोना आने लगा। अजीब सा खालीपन था। उससे बात करने का जी नहीं चाह रहा था, तो उसके बिना भी कौन सा सुकून था। दिल पे बेकली सी छाई थी। मुझे क्या पता था कि वो लड़कियों की तस्वीरें वॉलेट में लगाकर घूमता है। बदतमीज आदमी, ओवर। वो रुंधी हुई आवाज में बोली।
الفاظ بے شک بچکانا تھے پر تکلیف حقیقی تھی۔ رابیل نے یاسیت سے اس کے گرد بازو لپیٹے۔ مجھے اب وہ نہیں پسند، بس میں اب اس سے کبھی بات نہیں کروں گی، صبح کو بھی بتا دینا۔ صدمے سے چور آواز میں رابیل کو آگاہ کرتے ہوئے اس نے ساتھ ہی اس کو آگے اطلاع پہنچانے کی تاکید بھی کر دی، ورنہ اس کو الگ سے بتانا پڑتا، پھر سے سب کچھ دہرانا پڑتا۔ ٹھیک ہے، رابیل اداسی سے بولی تھی۔ اسیر اس کی جانب پلٹی۔ تم بتاؤ میرے لیے کیا وہی بچا ہے؟ اس کی جانب پلٹتی ہی وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی تو اس کی حالت دیکھتے ہوئے رابیل کو دھچکا لگا۔ پتہ نہیں وہ اس کے پیچھے کتنا رو چکی تھی، چہرے پہ صدمہ تھا جیسے کسی نے اس کے خالص جذبات کی ناقدری کر دی ہو۔ اس کے استفسار پہ رابیل نے تذبذب سے نفی میں سر ہلایا۔ میں ہی بیوقوف تھی جو بار بار اس کے پیچھے جا رہی تھی۔ پاس بیٹھی رابیل کی قمیض کے بازو سے ناک پوچھتے ہوئے اس نے تکلیف دہ اعتراف کیا۔ رابیل بس یاسیت سے اسے دیکھ رہی تھی، یقین نہیں آ رہا تھا کہاں تو 2 روز پہلے تک وہ اس کے پیچھے اتنی پاگل ہو رہی تھی اور کہاں اب ایک دم سے اتنی بدظن ہو گئی تھی، حالانکہ یہ بات تو اس سے پہلے سے معلوم تھی۔ شاید اس کی تصویر دیکھ کر اس پر کچھ زیادہ ہی برا لگ گیا تھا۔ تھی تو وہ ایسی ہی جیسے ایک دم سے پرجوش ہوتی تھی، ویسے ہی ایک دم سے دل بھی اٹھ جاتا تھا۔ پر یہاں تو اس کو اور صبح کو معاملہ الگ تھا۔ صبح کسی کام سے نیچے جا رہی تھی، جب خیال آیا کہ 2 منٹ ان دونوں سے بات کر لے۔ وہ دروازہ کھولتے ہوئے اندر آئے اور اشارے سے رابیل سے پوچھا، پھر وہیں رابیل کی طرح ہی اس کے اوپر گر گئی۔ اب اگر میں اس کو کال کر لوں نا تو مجھ سے بڑی نیچ اور گھٹیا لڑکی اس دنیا میں کوئی نہیں ہوگی، وہ دل گرفتی سے بولی۔ پھر سے ہچکیاں بننے لگی تھی۔ یہ پکا کرے گی، لکھ لو۔ اس کا دعویٰ سنتے ہی صبغہ نے پورے وثوق سے رابیل کو آگاہ کیا تو اسیر نے غصے سے اس کی جانب دیکھا۔ رابیل کا بھی دل کیا کہ اس کو رکھ کر ایک چاٹا رسید کر کے، جو اس کی حالت کی پرواہ کیے بنا اپنے رائے کا اظہار کر رہی تھی۔ مر نہ جاؤں میں اس کو کال کرنے سے پہلے، میری کیا کوئی سیلف ریسپیکٹ نہیں ہے؟ مجھے ڈیٹ پہ لے جا کر دوسرے لڑکوں کی تصویریں والیٹ میں لگا کر گھوم رہا ہے بدتمیز آدمی۔ وہ آنسوؤں سے روندی ہوئی آواز میں غصے سے بولی۔ ہیں سیلف ریسپیکٹ والی بات پہ ایک پل کے لیے تو رابیل نے بھی تعجب سے اس کو دیکھا، پھر اس کی اجروئی حالت دیکھتی سب کچھ بھول بھال کر اسے تسلی دینے کے سے انداز میں تھپکنے لگی۔ صبغہ مطمئن سی بیٹھی تھی۔ اول تو اسے اسیر کی کسی بات پہ یقین ہی نہیں تھا، اس کے خیال میں وہ بس ابھی غصے میں لمبی لمبی پھینک رہی تھی۔ دوسرے اسود آیا ہوا تھا، اس لیے اسے ویسے ہی اس کے سوا فی الحال کسی بات کی پرواہ نہیں تھی۔ اب تو مر کر بھی اس کو کال نہیں کروں گی، اب اگر میں اس کو کال کروں تو اللہ کرے میں اسی روز مر جاؤں، صبغہ سے منہ پھیرتی ہوئی وہ اٹل لہجے میں رابیل سے بولی تو ایک نظر ان دونوں پہ ڈالتے ہوئے صبغہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ کمینی، اسیر منہ میں بڑبڑائی تھی، یہ بچپن سے ہی ایسی ہے، اس نے شکایتی انداز میں رابیل کو دیکھا تو اس نے بھی تائید میں سر ہلا دیا۔ چھوڑو، 2 روز بعد اسد بھائی چلے جائیں گے تو یہیں ہمارے پاس ہی واپس آنا ہے۔ اس نے رابیل نے اپنے ساتھ لگا کر پھر سے دھپکنے لگی تھی۔ تم بتاؤ کیا اسیر مہتاب کی کوئی سیلف ریسپیکٹ نہیں ہے؟ اس کی پچکارنے سے کے انداز پہ اسیر نے صدمے سے اس کی جانب دیکھا۔ رابیل نے پی میں سر ہلاتی ایک دم رک گئی۔ ہے اس نے جلدی سے اسبات میں سر ہلایا، مبادہ اور زیادہ رونے نہ لگ جائے۔ اسیر اس کو گود میں سر رکھ کر اپنا غم ہلکا کرنے لگی۔ باہر رابیل کافی دیر اس کے پاس وہیں بیٹھی رہی، پھر اکیلے ہی نیچے لان میں آ گئی۔ ویسے ہی جو بھی اس کی حالت تھی، ایسے میں اس کے کمرے میں رہنا ہی بہتر تھا۔ اسامہ جو کافی دیر باہر بیٹھ کر اپنا غصہ ٹھنڈا کرنے کے بعد اندر آیا تھا، سیڑھیوں کی جانب بڑھتے ہوئے اس کی نگاہ پچھلے لان کو نکلتے ہوئے کھلے دروازے پہ پڑی تو پتہ نہیں کس احساس کے تحت وہاں آ گیا۔ دور جھولے پہ رابیل اکیلی بیٹھی تھی، وہ اس کے قریب آیا اور وہیں اس کے برابر بیٹھ گیا۔ رابیل نے اس کو دیکھ کر خفگی سے دوسری جانب رخ موڑتے ہوئے جھولے کی پشت پہ سر ٹکایا، اس کی کمر پہ نگاہیں ٹکائے۔ اسامہ خالی للزانی سے اس کو دیکھنے لگا، پتہ نہیں وہ کس بات پہ ناراض تھی۔ اس نے قریب کھسکتے ہوئے اس کے اس لیے لائے تھے مجھے یہاں تاکہ میں اکیلی بیٹھ کر بور ہوتی رہوں، اس سے اچھا تو میں وہیں رہ لیتی، وہ دلگیر لہجے میں بولی۔ سب کے الگ ہی ڈرامے چل رہے تھے، وہ بری طرح بور ہو چکی تھی۔ اسامہ خاموشی سے اس کو دیکھنے لگا، اس کا دماغ کہیں اور الجھا ہوا تھا، اوپر سے تم سب کے سامنے بدتمیزی کرتے ہو۔ اس کو ایک اور الزام یاد آیا۔ کون سی بدتمیزی کی؟ اس نے یوں ہی ہلکی آواز میں پوچھا، کل جو تم نے کچن میں حلیہ آپی کے سامنے کیا؟ روز کو یاد دلاتی ہی بولی تو وہ سوچنے لگا کل کچن میں اس نے کیا کیا تھا۔ اسے اچانک سے یاد آیا، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے خفگی سے اس کو دیکھنے لگی۔ اور آج تم نے آفس سے واپس آ کر مجھے کس کیوں نہیں کی؟ اب کی بار وہ بات لبوں پہ آئی جس پہ سب سے زیادہ ناراض تھی۔ اسامہ یاد کرنے لگا کہ آفس سے واپسی آنے کے بعد سے وہ کہاں تھا۔ جب وہ آیا تھا تب وہ اسیر کے ساتھ تھی، پھر وہ فریش ہونے کے بعد وہ مشکل 5 منٹ بیٹھا تھا جب حلیہ کا میسج آ گیا تھا۔ اس سب مجھ سے ملنے کا تو موقع ہی نہیں ملا تھا۔ تم کس لڑکی کو ڈیٹ کر کے آئے ہو؟ وہ دل گرفتی سے بولی تو اسامہ نے گہرا سانس خارج کرتے ہوئے اس
उसके दोनों हाथ अपने हाथ में थामे। पागल हो? उसके जवाब पे वो बेयकीनी सी नज़रों से उसको देखने लगी। जी नहीं, ऐसा ही है, तुम कहीं और से अपनी ट्रिप पूरी करके आए हो, इसलिए आज तुमने आने के बाद मुझे गिफ्ट नहीं की। वो मायूसी की इंतहा पे थी। उसामा ने उसका चेहरा अपनी हथेलियों में भरा। ये सीरियस बात है बेला, जो मर्जी कह लो, ये इल्ज़ाम मत लगाओ, मैं पहले ही भुगत चुका हूँ। उसके संजीदा लहजे पे राबिल ने चौंक कर उसको देखा। वो मामूल के बरखिलाफ सीरियस लग रहा था। कुछ देर वो यूं ही उसको देखती रही, फिर जरा सा उसके करीब खिसकी। फिर तुमने क्यों नहीं की? उसके सीने पे अपनी उंगली से नक्शो निगार बनाती वो आहिस्ता से बोली थी। आवाज में अभी तक नाराजगी का अंसर था। उसामा खामोशी से उसका चेहरा और झुकी हुई पलकें देखने लगा। दिमाग कुछ देर पहले पेश आए वाक़ये में उलझा हुआ था। बार बार हुरिया का खौफ से ज़्यादा पड़ता चेहरा जहन में लहरा रहा था। पता नहीं मुस्तजाब का गुस्सा ठंडा हुआ था या नहीं। उसकी मुसलसल खामोशी पे राबिल फिर से नाराजगी से रुख फेर कर बैठ गई। वजह बताने के बाद भी उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया था। बदतमीज। उसे भी असीर की तरह रोना आने लगा। असीर चेहरा धोकर फिर अपनी हालत संवारती हुई बाहर आई थी। आओ बॉयज़ की बात करते हैं। राबिल के करीब आते ही वो गलोगीर लहजे में बोली। अब किसी तरह तो गम गलत करना था। हाँ चलो। राबिल फौरन से उठ खड़ी हुई। उनकी बातें सुनता हुआ उसामा एकदम होश में लौटा। ओए, राबिल को खड़ा होकर पैरों में चप्पल अड़सते हुए देखकर वो गड़बड़ा कर बोला था। क्या मतलब बॉयज़ की बातें करते हैं? उसने बारी बारी राबिल और असीर को देखा। नहीं करनी बॉयज़ की बातें, इधर आओ मेरे पास। राबिल को दोनों बाजुओं से थामते हुए उसने ज़बरदस्ती अपने पास झूले पे खींचा और अपने दोनों पास बाजू मजबूती से उसके गिर्द बांध लिए। छोड़ो मुझे, वो मचल कर खुफकी से बोली थी। मैं करूँगी तुम्हें क्या? उसामा ने सख्ती से उसे बाजुओं में भींचते हुए उसकी गर्दन में चेहरा छुपाया। छोड़ो मुझे, उससे बातें करनी है, वो सैड है। मचल कर उसकी गिरफ्त से निकलती राबिल असीर का हाथ थाम कर कुछ फासले पे आई और उसके साथ घास में बैठ गई। ढीले से अंदाज में झूले की पुश पे सर गिराते हुए उसामा ने उसकी बात पे असीर की जानिब देखा। क्यों, उसकी क्लास में लौंडे नहीं है या फिर उससे फंस नहीं रहा कोई? असीर ने गुस्से से उसकी जानिब देखा, जिसने अनजाने में उसकी दुखती रग छेड़ दी थी। तेरे लब उसको गाली से नवाजती वो राबिल की जानिब मुतवज्जह हुई। फोन में चेहरा घुसाती ही वो दोनों अपनी यूनिवर्सिटी की लड़कों की तस्वीरें देखती हुई उनका एक्सरे करने लगी। उन दोनों को देखते हुए उसामा ने तासुफ में नफीसे में सर हिलाया, जो यूनिवर्सिटी जाकर कुछ ज़्यादा ही बिगड़ती जा रही थी। फिर आंखें मूंद ली। ये कैसा है? राबिल ने उसके इंस्टाग्राम पे ऐड उसके ही डिपार्टमेंट की एक लड़के की आईडी खोलते हुए उससे पूछा। बस ठीक है, इतना भी खास नहीं, टिंडा सा। एक सरसरी थी निगाह उस पर डालते हुए असीर मायूसी से बोली थी। इसका क्या मतलब? राबिल उसके आखिरी लफ्ज़ पे खिलखिलाकर हंसने लगी। एक ऐसे अजीब से हाथ करके फिरता है हर वक्त पूरे डिपार्टमेंट में, बेवकूफ़ सा। असीर ने बाकायदा उसकी नकल उतार कर दिखाई और फिर अपने एक क्लास फेलो की आईडी खोली। ये वाला देखो। असीर के कहने पर राबिल एक एक करके उसकी अपलोड की गई तस्वीरें देखने लगी। ये भी अजीब सा है, वो मायूसी से बोली थी। अजीब सा मतलब? असीर के पूछने पर वो फिर से उसकी तस्वीर देखने लगी। अजीब, सूखा सा, पतला सा, छिला हुआ मुर्गा। सिवगा असवद की कॉफ़ी बनाने नीचे आई थी। उन दोनों को देखती वो भी वहीं उनके पास आकर बैठ गई और उनके साथ ही फ़ोन में चेहरा घुसा लिया। राबिल उसे अपने और सिवगा के डिपार्टमेंट का सबसे मशहूर लड़का दिखा रही थी, जो फाइनल सेमेस्टर में था और अपने लुक्स की वजह से पूरे डिपार्टमेंट में मशहूर था। उसकी टांगें टेढ़ी हैं। 5 मिनट तक गौर से उसको देखने के बाद असीर मायूसी से नफ़ी में सर हिलाती हुई बोली। उसकी बात में सिबगा ने जल्दी से अपने ग्लासेस उतार कर साफ करते हुए वापस से आंखों में टिकाए और उसकी तस्वीर आखिरी हद तक जूम करके देखने लगी। टांगे वाकई टेढ़ी लग रही थी। उसने टांगे भी देख ली। उसके दुरुस्त अंदाजे पे वो हैरानगी से अपने साथ बैठी हुई राबिल से बोली। उसामा ने आंखें खोलकर उनकी जानिब देखा, जो दुनिया व माफिया से बेखबर पूरी दिलजमी से अपने काम में मशगूल थी। उसने सदमे से सिबगा को देखा। तो क्या देख रही है बे? सात बड़ा कुशन उठाते हुए उसने पूरी कुवत से दूर बैठे सिबगा के मुंह पे मारा था, जिसका शौहर ऊपर मौजूद था और वो यहाँ उन दोनों के साथ लड़कों की तस्वीरें देख रही थी। झन्नुमी औरत। उसको देखता हुआ वो ताज्जुब से नफ़ी में सर हिलाकर बोला। चुप कर। सिबगा ने गुस्से से कुशन वापस उसकी जानिब फेंका तो उसे कैच करता हुआ उसामा उसे अपने बाजुओं में भींच कर फिर से आंखें मूंदता हुआ नींद दराज हो गया। वैसे मैंने रियलाइज़ किया है कि हमारे घर जैसे लड़के कहीं नहीं है। उसामा को देती हुई सिबगा मायूसी से बोली। उसकी निगाहों की ताक़ुब में असीर और राबिल ने भी उसकी जानिब देखा। अपने दराज कद और थकान भरे चेहरे के साथ आड़ा तिरछा झूले पे पड़ा हुआ भी वो माथे पे बिखरे बाल के से गुनगुनाने बालों के साथ प्यारा और निखरा हुआ लग रहा था और उनको देख देख कर अब हम बोर हो चुके हैं। असीर मायूसी से बोली। अल्लाह जी, हम इनको देख देख कर बुरी तरह पक चुके हैं। प्लीज़ कोई तो हॉट सी लड़की भेज दें हमारे लिए। ऊपर आसमान की जानिब देखती वो कनूतियत से बोली। तो बमुश्किल उसामा के चेहरे से निगाहें हटाती राबिल उसके अंदाज पे हंसने लगी। सिबगा वापस जा चुकी थी। वो दोनों उठकर बेंच पे बैठ गए। उसामा
وہ اندر جانے کے لیے کھڑا ہوا تو جاتے جاتے ان کو تنگ کرنے کی نیت ان کے قریب آیا اور دھڑام سے بینچ پہ ان دونوں کے بیچ ذرا سی جگہ پہ گر گیا۔ کیا ہے تمہیں، میری گود میں آ جاؤ۔ رابل نے غصے سے اس کو خود سے دور دھکیلا تھا۔ اچھا، اس کی بات سنتا ہے وہ فرمانبرداری سے کھڑا ہوا اور اگلے ہی پل اپنے پورے وزن کے ساتھ پھیل کر اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ رابل نے دل خراش چیخ ماری۔ اسیر دہل کر کھڑی اور اسامہ کا بازو کھینچتی اسے رابل کے اوپر سے اٹھانے کی کوشش کرنے لگی۔ اٹھ جا، اس کا اسٹیکر بن جائے گا۔ رابل کی چیخیں سنتی وہ حقیقی تشویش سے بولی، جو ہر گزرتے دن کے ساتھ اپنا وزن مزید کم کرتی، اب بس کسی بھی روز غائب ہونے والی تھی۔ اچھا ہے، اور پتلی ہو جائے گی، وہ ٹھٹھائی سے ہنستا ہوا بولا اور پھر اٹھ کر اندر کی جانب بھاگ گیا۔ اس کے اٹھنے پر اسیر فوراً سے رابل کے پاس بیٹھی، جس کی 2 منٹ میں ہی حالت غیر ہو چکی تھی۔ 2 جوتے مارو اس کو میری طرف سے، وہ روندے ہوئے لہجے میں اسیر سے بولی۔ خود تو ہلنے کے بھی لائق نہ تھی، ٹھیک ہے۔ اس کی بات پہ عمل کرتی ہوئی اسیر فوراً سے دونوں ہاتھوں میں اپنا ایک ایک چپل اٹھا کر اسامہ کے پیچھے بھاگی، جو اندر غائب ہو گیا تھا۔ خدا گواہ، میں نے تو ہمیشہ تم سب کو اس گھر کا فرد ہی سمجھا ہے، اب گھروں میں تو اس طرح کی 100 اونچ نیچ ہو جاتی ہے۔ لاؤنج کے صوفے پہ بیٹھی نور افزا لہجے میں رکت طاری کیے پچھلے 10 منٹ سے کسی کو پتہ چلنے کے خوف سے خوش آمدانہ انداز میں ان کی چاپلوسی کر رہی تھی۔ سنبل ہچکیاں بھرتی ہوئی، جبکہ وہ ڈرائیور سپاٹ چہرے کے ساتھ سر جھکائے کھڑا فرش کو گھور رہا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ سیڑھیاں اتر کر نیچے آتے اسود نے ان ساتھ بیٹھتے ہوئے پوچھا تو انہوں نے مختصر اس کو سارے واقعے سے آگاہ کیا۔ اس نے گہری نظروں سے ڈرائیور کی جانب دیکھا، جو لب سے سرخ چہرے کے ساتھ سر جھکائے کھڑا تھا۔ اس کو تو مستجاب نے رکھا تھا نا، اس کو وہیں بھجوا دیں اس کے پاس۔ ان دونوں کے جانے کے بعد وہ پرسوچ انداز میں نور افزا سے بولا تو وہ دہل کر اس کی جانب دیکھنے لگی۔ نہیں، اس نے اس کو بتا دیا تو پھر وہ میرے سر پہ چڑھے گا، تم بس اس سے بات کر لینا۔ سنبل کو تو میں جانتی ہوں، وہ کسی سے کچھ نہیں کہے گی، وہ گھبرا کر بولی تھی، اپنے بیٹے کے غصے سے بھی اچھی طرح واقف تھی۔ صبح کرتا ہوں، اسود نے آہستہ سے اسبات میں سر ہلایا۔ ہوا کیا ہے؟ اس نے ابتسام کے کمرے کی جانب دیکھتے ہوئے ان سے استفسار کیا تو وہ سر تھام کر رونے لگی۔ پتہ نہیں کیا ہو گیا، کس کی نظر لگ گئی اس گھر کو، آئے روز کوئی نئی مصیبت ہو۔ ہمیشہ کی طرح لوگوں کی بری نظروں کو کوسنے لگی تو ان کو تسلی دیتا ہوا اسود گہری سانس خارج کرتا کھڑا ہوا۔ چلیں آپ سو جائیں، میں دیکھتا ہوں۔ وہ ان کو تسلی دیتا ہوا ابتسام کے کمرے کی جانب بڑھا۔ وہ آہستہ سے دروازہ نوک کر کے اندر داخل ہوا۔ اس کو دیکھتا ہوا ابتسام بابا خود پہ ضبط کرتا ہوا بیڈ سے اٹھ کر اس سے گلے ملنے لگا۔ رات کے کسی پہر مستجاب کی آنکھیں کھلی تھی۔ حوریہ اس کے بازو پر سر رکھ کے دوسری جانب کروٹ لیے سو رہی تھی۔ اس کے سر کے نیچے سے ہوتا ہوا مستجاب کا بازو اس کے گرد بندھا تھا۔ اس کی سفید شرٹ میں ملبوس حوریہ نے ایک ہاتھ سے اپنے گرد دھرا ہوا اس کا بازو تھام رکھا تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ نے اس کی ٹی شرٹ جکڑے اپنے سینے سے لگا رکھی تھی، جو رات کو پتہ نہیں اس نے کسی پہر اتار دی تھی۔ اس کے لمبے بال مستجاب کے سینے اور بازو پہ بکھرے تھے۔ اس کے سر کے نیچے موجود اپنا بازو ہلائے بنا وہ احتیاط سے ذرا سا اٹھا اور جھک کر اس کا چہرہ دیکھا، ہر غم سے بے نیاز۔ وہ اس کے بازو پہ سکون سے سو رہی تھی۔ وہ اس کے پاس تھا اور بھلا کیا چاہیے تھا؟ اس نے جھک کر نرمی سے اس کے ماتھے پہ لب رکھے اور پھر سے لیٹ گیا۔ کچھ دیر وہ یوں ہی لیٹا رہا، پھر اس کے بالوں میں چہرہ چھپا کر سو گیا۔ صبح کی ہلکی سی روشنی کمرے میں پھیلنے لگی تو حوریہ نے مندی مندی سی آنکھیں کھول کر ادھر ادھر دیکھا، پھر اپنے گرد دھرا ہوا اس کا بازو دیکھا، پھر اس کا ہاتھ تھامتی ہوئی اسے کھسکا کر اپنے چہرے تک لائی اور روشنی سے بچنے کے لیے اسے اپنی آنکھوں پہ رکھ لیا۔ اگلے ہی پر اس کا لمس اور خوشبو محسوس کرتی وہ بھی ساختہ مسکرائی تھی۔ اس کی ہتھیلی پہ رب رکھ کر اسے چومتی وہ غیر ارادی طور پر رات والا واقعہ یاد کرنے لگی۔ ذہن میں شادی والی رات سے متعلق کہی گئی ابتسام کی باتیں لہرائی تو مسکراہٹ خود بخود سمٹنے لگی۔ وہ آہستہ سے اٹھ کر بیٹھی اور چہرہ موڑ کر آنکھوں میں ناگواری کے تاثر لیے اس کو دیکھا۔ وہی تھا سارے فساد کی جڑ۔ نہ وہ اس رات غائب ہوتا، نہ کسی کو سوال اٹھانے کا موقع ملتا۔ کھسک کر بیٹھ کے دوسرے کنارے پہ جاتے ہوئے اس نے ارد گرد پڑے سارے تکیے کوشن اٹھا کر دیوار کسی صورت میں اس کے اور اپنے بیچ رکھے، پھر بھی ساختہ اپنے دوسرے ہاتھوں میں سختی سے جکڑی ہوئی اس کی ٹی شرٹ دیکھی۔ اسے یوں ہی سینے سے لگائے وہ دوسری جانب کروٹ لے کر لیٹ گئی۔ اس ساری ہلچل پہ مستجاب نے اوجھل سی آنکھیں کھول کر اس کو دیکھا، اپنے اور اس کے بیچ دھرے تکیے دیکھتے ہوئے۔ اس کے لبوں کے گوشے پہ بھی ساختہ مسکراہٹ امڈی تھی۔ اس کی ہی رات والی شرٹ میں ملبوس وہ کروٹ لیے دوسری جانب لیٹی تھی۔ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی کہ سونے تک ایسا کیا ہوا تھا جس پہ وہ خفا ہو گئی تھی۔ کچھ یاد نہیں آیا۔ رات تک تو وہ اس سے بالکل راضی تھی، ہر رات کی طرح اس کے سینے سے لگ کر اس کے بازو پہ سوئی تھی۔ نیند میں آ کر اس نے ایسا کیا کر دیا تھا؟ سوتے ہوئے زیادہ سے زیادہ کوئی کیا ہی کر سکتا تھا؟ حوریہ کی پوچھ دیکھتے ہوئے اس نے گلا کنکایا، میری جان، ڈرتے ڈرتے آہستہ سے بلایا تھا۔ وہ آنکھیں موندے یوں ہی لیٹی رہی، کوئی جواب نہ دیا، البتہ اس کی آواز سن کر
लबों के गोशों पे खुद ब खुद हल्की सी मुस्कान फैली थी। जो आपने इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर बनाया है, अपने और उसके बीच धरे तकिए देखता हुआ वो कहने के बल जरा सा उठा, वहीं बैठे बैठे उसके जानिब झुका। वो आंखें मूंदे लेटी थी, सख्ती से मुट्ठी में जकड़ी हुई उसकी शर्ट अभी तक सीने से लगा रखी थी। मुस्तजाब के लबों पे मुस्कुराहट फैल गई। उसने झुककर नरमी से उसके कंधे पे अपने लब रखे। फिर रात में कहा गया उसका आखिरी जुमला जहन में लहराया, रात तक तो मैं अच्छा था। उसकी जानिब झुका झुका वो उसके बाल सहलाता हुआ आहिस्ता से बोला था। हुरिया ने जबरदस्ती अपनी मुस्कुराहट छुपाने की कोशिश की। सोतों में आखिर ऐसा क्या ही कर सकता हूँ मैं। जरा सा उचक कर उसका चेहरा देखते मुस्तजाब ने बधाई मासूमियत से अपने आप से सवाल किया। फिर उसके बाजू को नरमी से चुमा। कपड़े भी पहने हुए हैं तुमने? मतलब मैंने कोई ऐसी वैसी हरकत भी नहीं की। फुर्सत से अपनी शर्ट में मलबूस उसका सरापा देखता हुआ संजीदगी से बोला, अच्छा मेरी शर्ट तो दे दो। उसकी आवाज़ पे हुरिया ने अपनी मुट्ठियों में जकड़ी हुई उसकी टी शर्ट को मजीद सख्ती से उसे अपने आप में भींच लिया। मतलब साफ इनकार था। वो मुस्कुराता हुआ फिर से अपने तकिए पे गिर गया। उसकी शर्ट अपने सीने से हटाकर नाक तक लाती हुई हुरिया आंखें मूंद कर गहरे सांस लेने लगी। शिद्दत से दिल किया कि उसके पास चली जाए। रात में तो बोला था कि अच्छे हैं आप। वो वहीं लेटा लेटा फिर से उसकी पूछ देखता हुआ बोला, झूठ बोल रही थी, टाइम पास कर रही थी मेरे साथ। वो ना चाहते हुए भी शिद्दत से मुस्कुरा दी। उससे खफा रहना मुमकिन ही नहीं था। वो रहने ही नहीं देता था। यूज़ कर रही थी मुझे। उसकी अगली बात पे हुरिया के लबों पे पहली मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। एक्सप्लॉइट कर रही थी। मुस्तजाब ने कहने के बल उठते हुए फिर से उसका चेहरा देखने की कोशिश की। ठड़क जा रही थी। वो आईब्रोज खाकर बोला, हुरिया का दिल क्या उसे बताया कि वो है उन मर्दों में से जिन पर ठड़क झाड़ने का दिल करता है, पर सख्ती से लब भींच लिए। रात में ही तो फिर से इज़हार मोहब्बत किया था। हर गुजरते पल के साथ उसकी मुस्कुराहट गहरी उड़ती जा रही थी। सच बोल रही थी। उसके ऊपर झुकता हुआ वो पहले के मुकाबले में आहिस्ता से कदरे हल्की आवाज़ में बोला तो उसकी बदलती हुई आवाज़ पे हुरिया सांस रोके उसे सुनने लगी। अच्छा अगर मैं अच्छा हूँ तो मेरे पास आ जाओ। फिर से तकिए पे गिरता हुआ वो भारी आवाज़ में बोला तो हुरिया ने आहिस्ता से आंखें खोली। अगर नहीं आई तो मतलब अच्छा नहीं हूँ, अब फैसला करो। वो यूँ बोला था जैसे किसी बहुत ही गंभीर मसले का फैसला करना हो। सीधा लेटता वो आंखें मींच कर बाजू फैलाता उसका इंतजार करने लगा, जैसे पूरा यकीन हो कि वो अभी उसके पास आ जाएगी। फिर आंखों की जरा सी झिरी खोल कर देखा वो उठ रही थी। उसके करीब खिसकती वो उसके बिल्कुल पास आ बैठी और खामोशी से उसको देखने लगी। आंखें खोलता हुआ मुस्तजाब मुस्कुराया। उसके बिल्कुल पास वो जरा सा उसकी जानिब झुकी हुई बैठी थी और चेहरे पे गैर महसूस मुस्कान थी। उसको देखते हुए मुस्तजाब का चेहरा पल में संजीदा हुआ। गहरी नजरों से उसको देखते हुए उसने आंखों से अपने बाजू की जानिब इशारा किया तो हुरिया ने नफी में सर हिला दिया। फिर उसके चेहरे पे निगाहें टिकाए वो पलकें झपकाए बिना उसको देखता हुआ बोला था। हुरिया ने आहिस्ता से उसकी बरहना सीने पे हाथ रखा। यहाँ लेटूंगी। उसकी लाड भरी फरमाइश पे वो खामोशी से उसे देखने लगा। उस पे निगाह पड़ती ही आंखों में जैसे जज्बात का एक समुंदर उमड़ आता था। आ जाओ। उसने हाथ बढ़ाते हुए उसका गाल सहलाया तो वो यूं ही बैठी बैठी उसे देखती रही। कहने के बल उठते हुए मुस्तजाब ने उसे अपने सीने से लगाया और दोनों बाजू उसके गिर्द बांधते हुए एहतियात से उसे अपने ऊपर लेटा लिया। उसके सीने पे चेहरा रखती हुई हुरिया ने सुकून से आंखें मूंद ली। दोनों हाथों से उसके बाल समेटता हुआ मुस्तजाब ने उसकी कमर सहलाई और उसके माथे पे लब रखे। देखो कैसी मेरे बुलाने पर आ जाती हो तुम। उसकी पूछ टपकता वो उसके कान में भारी सरगोशी में बोला था। वो आंखें मूंदे मूंदे मुस्कुराई। फिर उसके सीने पे अपने लब रख दिए। दुनिया की कौन सी औरत हो सकती थी भला जो उस जैसे आदमी के बुलाने पे उसके पास ना जाती। कभी सोचा भी नहीं था कि यूं उसके इतने नाज उठाएगा वो। मुस्तजाब ने नरमी से उसकी पूछ थैलाने लगा। सुनो अब तुम खफा क्यों नहीं होती? उसके बाल कानों के पीछे अरसता हुआ वो उसके मुलायम गाल पे उंगलियां फेर कर बोला था। हुरिया ने आंखें वाक करके उसकी जानिब देखा जो खफा होने का मौका ही नहीं देता था। इतना प्यार आ रहा है तुम पे कि तुम्हें बनाने का दिल चाह रहा है। उसका चेहरा देखता हुआ उसके होठों को अपने अंगूठों से सहलाता हुआ खुद ही अपनी बात पे हंसने लगा। वो आंखें छोटी करके हंसी तो यूं हंसती हुई मुस्तजाब को कुछ और भी ज्यादा प्यारी लगी। दोनों बाजू मजबूती से उसके गिर्द बांधते हुए उसने भरपूर अंगड़ाई ली। थोड़ी सी बदतमीजी करूं तुम्हारे साथ?